बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम के शुरू में तमाम सुनने और देखने वालों से दरखास्त है कि आप इरफान हाशमी टॉक्स, जो हमारा ही दूसरा प्लेटफॉर्म है, जाकर इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें और एक नई डॉक्यूमेंट्री इस्लाम और ग्रेटर इसराइल का मंसूबा क्या है, आपने इसे जाकर ज़रूर देखना है। व्यूअर्स, प्रोग्राम के शुरू में जो आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात मैं आपके सामने रख दूं। इमरान खान की ट्वीट और उन्होंने अली मीन गंडापुर के लिए एक फाइनल वार्निंग जारी कर दी और इसका जवाब भी आ गया है। और अली मीन गंडापुर एक डमी वज़ीर आला है, एक प्रॉक्सी, एक अर्दली वज़ीर आला है। कैसे, ये भी आपको बताएंगे। और फिर खान साहब के केसेस, 2 केसेस हाई कोर्ट में लगे हैं और इतने अरसे के बाद इन केसेस को लगाने की असल वजह क्या है। और फिर इमरान खान के केसेस में अर्ली जो हेयरिंग की दरखास्त है, इसका भी हाल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर अडयाला में मुलाकात का दिन है, क्या ये मुलाकात करवाई जाएगी। और फिर व्यूअर्स, आपको विजुअल्स दिखाएंगे, एक कश्ती कैसे उल्टी और हमारे हुक्मरान, इनका पाकिस्तान की आवाम से कितना ताल्लुक है। और फिर भुट्टो पानी में क्यों नहीं डूब जाता, भुट्टो आज भी आपको पाकिस्तान में जिंदा जो नज़र आ रहा है, इसका भी पोस्टमार्टम करेंगे आज की इस नशिस्त के अंदर, इस नारे की। और फिर हकीकत क्या है। और दूसरी तरफ अमेरिका और इसराइल हमला करते हैं और उसामा बिन लादेन की आज नेतन्याहू को याद क्यों आई, ये भी मैं आपको दिखाऊंगा आज की इस नशिस्त में कुछ विजुअल्स के जरिए। लेकिन व्यूअर्स, सबसे अहम खबर, इमरान खान का जेल से पैगाम, और अपने इस पैगाम में वो क्या कहते हैं, ये सुनिए खान साहब क्या कह रहे हैं। पहले उन्होंने हमीदुर रहमान के मिशन का हवाला दिया, फिर उन्होंने सबसे गलत फैसला शेख मुजीबुर रहमान की मकबूल तरीन जमात अवामी लीग को दबाने का था, जिस पार्टी ने 162 में से 160 नशिस्तें जीती, इसे दीवार से लगा दिया गया। मुजीबुर रहमान को जेल में डालकर मगरबी पाकिस्तान में अपनी नशिस्तें बढ़ाकर दिखाई गई। 24 मार्च 1971 को मुजीबुर रहमान के साथ मुज़ाकरात शुरू किए गए, मगर उसी रात बंगालियों के खिलाफ ऑपरेशन लॉन्च कर दिया जाता है, जिसमें सरकारी आदादोशुमार के मुताबिक 50,000 अफराद का खून बहाया गया, जबकि असल तादाद इससे कई ज्यादा है, जिसे छुपा लिया गया। आज पाकिस्तान में दोस्तों वही हालात हैं। खान साहब ने यह भी कहा कि 1971 में जो हालात उस वक्त थे, आज भी इसका एक एक्शन रीप्ले हम पाकिस्तान में देख रहे हैं। 9 मई का फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होता है और मुल्क की मकबूल तरीन जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने की कोशिश शुरू कर दी जाती है। 2 रातों में तहरीक इंसाफ से मुंसलिक 10,000 से ज्यादा लोगों को गिरफ्तार किया गया। और ये जो सबसे अहम नुकता इमरान खान ने अपने इस ट्वीट के अंदर और जो गुफ्तगू हुई, जिसे एलेबोरेट किया गया है, आज वो ये बताते हैं कि कैसे मुमकिन है कि 10,000 लोगों को 2 रातों में बगैर किसी तहकीक के गिरफ्तार कर लिया जाए। इसके बाद पार्टी को कुचलने का सिलसिला शुरू होता है। मुल्क की सबसे बड़ी जमात की तमाम सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी लगा दी जाती है। कोई तहरीक इंसाफ का परचम उठाता है तो उसे उठा लिया जाता है, उम्मीदवार, उनकी फैमिलीज को अगवा किया जाता है। सब कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बर्दाश्त किया और फिर निज़ाम इस हद तक आगे बढ़ गया कि इंतखाबी निशान तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीन लिया गया, मगर अवाम ने 8 फरवरी को बाहर निकलकर इस सारे बयानी को ज़मीन बोस कर दिया। और पूरी दुनिया ने देखा कि 8 फरवरी का दिन इनकलाब का दिन था, जब लोगों ने जुल्म के खिलाफ वोट दिए और तहरीक इंसाफ को 2/3 अक्सर दिलवाई। कमिश्नर पिंडी का वो बार बार जिक्र कर रहे हैं, उसकी ज़मीर की आवाज़ थी, वो बोला, लेकिन मुर्दा ज़मीर जो इमरान खान के साथ चल रहे हैं वो खामोश रहे और आज तक खामोश है। दोस्तों, 50-50 हज़ार वोटों की धांधली का इतराफ़ होता है, मगर इस कमिश्नर रावलपिंडी को गायब कर दिया जाता है। उसका क्या ज़हनी तवाज़ुन बिगड़ गया, भोंडा बयानिया बनाकर उसे गायब कर दिया गया और आज तक उसका किसी को मालूम नहीं है। ये भी इमरान खान ने अपनी इस ट्वीट में तफसील के साथ जिक्र किया। जो अगली चीज़ थी वो 9 मई के असल मुजरिम है, वो कहाँ है, किसी को कुछ मालूम नहीं। दोस्तों, याद रखिएगा कि 9 मई के असल मुजरिम वही हैं जिन्होंने सीसीटीवी फुटेज गायब की, जो रिकॉर्ड पर इस सीसीटीवी फुटेज को लाने नहीं देते। जितनी भी नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छीनी गई और जो कुछ हुआ आपके सामने है। पिछले 9 मई के केसेस में 2 दफ़ा जी फैसला आया है और इन दोनों फैसलों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को 10-10 साल सज़ा जो है वो सुनाई गई और फिर ये सीटें इनसे छीन ली जाती हैं। फिर एक और जो नुकता इमरान खान ने कहा कि बेशर्मी की इंतहा है कि ये एजाज चौधरी की सीट छीन कर इलेक्शन हारने वाले राना सनाउल्लाह को दे देते हैं। ये सब सज़ाएं बिल्कुल नाजायज़ हैं। आप ज़रा गौर करें, राना सनाउल्लाह उन शख्सियात में से हैं जिन्हें पाकिस्तान की आवाम ने रद्द किया।
अब ये जो सेनेट का इंतखाब होता है ना जी, आपके हाउस में जितने लोग हैं वो फॉर्म 47 की पैदावार थे, उन्होंने वोट डालकर राना सनाउल्लाह को इस कुर्सी पर बिठाया। इनका जमहूरियत से कोई ताल्लुक नहीं है। और ये वो हालात हैं जो हम पाकिस्तान में पिछले 1.5 बरस से देख रहे हैं। उससे पहले एक और किस्म की फस्तायत थी। निज़ाम को एक्सटेंड किया गया, इसलिए किया गया ताकि आज के इस निज़ाम की बुनियाद रखी जा सके। व्यूअर्स, आपको ये भी खबर दें कि खान साहब ने जो अगला नुक्ता बयान किया कि सिर्फ बैरूनी कुव्वतों की खुशनुदी के लिए पाकिस्तान में सब कुछ किया जा रहा है। हमारे मुल्क के अंदर फौजी ऑपरेशन इसलिए किए जा रहे हैं ताकि कुछ लोगों को खुश करके पाकिस्तान की मादनियात के ऊपर कब्जा किया जा सके। अब ये मादनियात पर कब्जा और इन इलाकों के अंदर जो ऑपरेशन जारी है, इसको रोकने का सिर्फ एक ही हल है, और वो हल क्या है कि अली बिन गंडापुर, तमाम MNAs, तमाम MPs मिलकर इसे रोकें। और फिर अली बिन गंडापुर को इमरान खान ने कहा कि जाओ अफगानिस्तान और जाकर वहां के लोगों से बात करो। अगर यही ऑपरेशन जो KP में हो रहा है पंजाब में शुरू हो जाए तो क्या पंजाब हुकूमत के खिलाफ मरियम के हवाले से नफरत पैदा नहीं होगी? बिल्कुल होगी। और अगर यही ऑपरेशन आप सिंध में शुरू कर दें तो क्या सिंधी अवाम सड़कों पर आकर एहतजाज नहीं करेगी? बिल्कुल करेगी। यही हालात इस वक्त KPK के हैं। लोग नफरत कर रहे हैं और ये नफरत का बीज KP के अंदर बो दिया गया। जो हालात हम बलूचिस्तान में देखते हैं, वहां पर कोई आपकी अवामी हुकूमत तो नहीं है। आपने सरदारों के हवाले बलूचिस्तान को किया हुआ है और हुकूमत असल में कोई और कर रहा है। इसी तरह की एक हुकूमत KP में भी चाहते हैं। और अगर अवाम आपसे मुतनफ़िर हो गई, जो इमरान खान बार बार कह रहे हैं, तो फिर आपके हाथ कुछ नहीं आएगा। अली बिन गंडापुर को कहा कि जाओ अफगानिस्तान। ये भाई साहब कहते हैं कि जनाब मेरे पास पासपोर्ट नहीं है। सर, आप जिस कुर्सी पर बैठे हुए हैं ये वो ओहदा है जो आईनी ओहदा है। ये किसी बंदे ने आपको खैरात में नहीं दिया। आप इमरान खान के नाम पर वोट लेकर आए और पाकिस्तान की आवाम ने तहरीक इंसाफ के साथ खड़े होकर निज़ाम के खिलाफ बगावत की और इनकलाब लेकर आए। वो कहता है जी कि मेरे पास तो पासपोर्ट ही नहीं है। और जो खबर आ रही है, बताया जाता है कि अली बिन गंडापुर का नाम 9 मई और दीगर मुकदमात के बायस पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट, ब्लैक लिस्ट में शामिल किया गया। एस्टेब्लिशमेंट डिपार्टमेंट खैबर पख्तूनख्वा की जानिब से 12 अगस्त 2025 को डायरेक्टर जनरल इमिग्रेशन को सफारती पासपोर्ट, डिप्लोमेटिक पासपोर्ट के इजरा के लिए बाज़ाब्ता दरखास्त अरसाल की जा चुकी है। लेकिन सर दिल नहीं मानता और अली बिन गंडापुर इसी तरह झूठ बोलते हैं और ही इज़ अ पैथोलॉजिकल लायर। और इन्होंने इससे पहले भी बहुत सारे झूठ बोले और इनको एक आदत सी पड़ गई है पाकिस्तान की आवाम को बेवकूफ़ बनाने की। आप 26 नवंबर को कहाँ गए? बुशरा बीबी को छोड़कर, ये कौम का सवाल है। आपके वहाँ से भागने की वीडियोस मौजूद हैं। इससे पहले कौम डी चौक पहुंची लेकिन आप गायब हो गए। और फिर आप कहां से निकले? आप असेंबली से बरामद हुए। आपने एक और झूठ बोला। और फिर उससे पहले मुतादिद दफा इमरान खान आपको कहते थे कि आप पहुंचे लियाकत बाग, लेकिन वहां से भी गायब हो गए। तो अली बिन गंडापुर क्या कर रहे हैं? वो कौम को धोखा दे रहे हैं। वो झूठ बोल रहे हैं और इन्हें झूठ बोलने की आदत पड़ गई है। इसीलिए इमरान खान से मिलते नहीं है, क्योंकि जिस दिन इनकी मुलाकात हो गई ये एक दिन भी अपनी कुर्सी पर बैठ नहीं सकेंगे और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इन्हें इस्तेमाल करके अब फेंक चुकी है। और दोस्तों, अली बिन गंडापुर की इस पूरे सिस्टम में एक डमी हैसियत है। एक प्रॉक्सी है पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की और इन्हें इस्तेमाल करके अब साइड पे रख दिया गया। मीडिया रिपोर्ट्स ये बताती हैं कि खान साहब का जी एक वर्कर था, 9 मई के केसेस में उसे पकड़ लिया गया और वो 9 मई के केस के अंदर सजा काट रहा था पेशावर में। पूरी पार्टी ने जोर लगा दिया कि यार उसके भाई का इंतकाल हो गया, उसे निकालो, पेरोल पर रिहाई उसकी करो। लेकिन अली बिन गंडापुर कुछ नहीं कर सके। एक DC साहब हैं जी, उनके दस्तखत, और फिर वज़ीर आला जिसके हुक्म पर पूरा सूबा चलता है, उसे इस बात की इजाज़त ही नहीं थी कि इमरान खान के एक वफादार सिपाही को आप बाहर निकालें, और वो नहीं निकाल सके। यानी एक सूबा जो है वो डिप्टी कमिश्नर रन कर रहा है और आपके पास ये इख्तियार नहीं है कि आप खान साहब के जो सच्चे सिपाही हैं उनके हवाले से कोई कार्रवाई कर सकें या उनको कम से कम जेल में सहूलियात पर गौर कर सकें। वो लोग जो इस वक्त KP की जेलों में हैं, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई असूली मौक़िफ़ अपनाना चाहिए। ये लोग आपके लिए निकले, ये पाकिस्तान के लिए निकले। ये इसलिए नहीं निकले थे कि इनके नाम पर तुम सियासत अपनी चमकाओ। लोग अपने प्यारों के जनाजे उठा रहे थे और तुम कुर्सी पर बैठने की तैयारी कर रहे थे। पाकिस्तान की आवाम ये आपसे सवाल कर रही है। और पार्टी के अंदर सर अगर पॉलिसी नहीं आई ना, तो हमने नेपाल का हाल देख लिया, हमने बांग्लादेश का हाल देख लिया, हमने इंडोनेशिया का हाल देख लिया। अगली बारी किसकी है? इस जनूबी एशिया में ये फैसला आने वाले कुछ अरसे में हो जाएगा। लेकिन व्यूअर्स, दुनिया के हालात बदल रहे हैं। जहां पे आप आवाम को उनका हक नहीं देते, आज देख लें कि फ्रांस की सड़कों के ऊपर लोग निकले हैं, 2 लाख लोग निकलकर
جو کٹوتیاں ہوئی اس کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں اور صدر میکرون کے جانے کا مطالبہ ہو گیا ہے۔ جب آپ عوام کو ان کا حق نہیں دیتے، یہ صرف جنوبی ایشیا کی مثال نہیں ہے جہاں پہ لوگوں کو دبا کر، حکومتیں بنا کر اور ساز باز کر کے آپ کچھ بھی کر لیں گے۔ لوگ اپنے حقوق کے لیے لڑنا جانتے ہیں اور طاقت جتنی مرضی بڑی ہو، لوگ جب سڑک پر نکل آتے ہیں تو پھر سر انہیں کوئی روک نہیں سکتا۔ آج فرانس کے اندر یہ ساری صورتحال ہے، یہ صرف جنوبی ایشیا کی صورتحال نہیں ہے جنوبی ایشیا میں، یہ آپ کو فرانس کے اندر بھی یہی صورتحال جو نظر آئے گی۔ میں آپ کو ویورز ایک خبر یہ بھی دے دوں کہ آج اڈیالہ جیل میں خان صاحب کی ملاقات کا دن ہے، اور ملاقات کون کرے گا؟ ظاہر شاہ، ملک عدیل، اعجاز خان، نغمہ خالد، ناہید سیف۔ میں جی ان لوگوں کے نام آپ نے اس سے پہلے بھی نہیں سنے ہوں گے، یہ لوگ کون ہیں، لیکن ان کی فہرست جو ہے وہ نعیم حیدر پنجوتا نے تیار کی، جیل حکام کو ارسال کر دی گئی ہے۔ لیکن اس سے پہلے کئی ماہ سے جیل میں عمران خان کی ملاقات پارٹی کے لوگوں کے ساتھ نہیں ہوئی، اور کچھ ہفتوں سے لگاتار صحافیوں کے نام بھی جو ہیں وہ اس میں شامل کیے گئے، لیکن کسی کی ملاقات نہیں ہوئی۔ اطہر کاظمی ہے، اس کے علاوہ اور بھی کچھ نام تھے، شفا یوسف زئی، شاکر اعوان، لیکن ان کی ملاقاتیں نہیں ہوئی۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آج ان کی ملاقات ہوتی ہے، صرف ان کو انکار سننے کو ملے گا، ملاقات نہیں ہوگی۔ میں آپ کو یہ بھی خبر دے دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ خان صاحب کے جو کیسز ہیں اس کے حوالے سے 2 مقدمات کی سماعت ہونے جا رہی ہے جی، اور پہلا مقدمہ حیران کن طور پر 9 مئی 2023 سے چند روز پہلے عمران خان کی جانب سے 6 مئی کو دائر نیب پولیس اور FIA کی کارروائیاں روکنے کی درخواست کل 2 سال بعد جسٹس محمد اعظم خان کی عدالت میں سماعت کے لیے مقرر کی گئی۔ آخری سماعت کب ہوئی تھی؟ 17 اکتوبر 2023 کو پہلی سماعت ہوئی، اور پھر 20 دسمبر کو نو سکوپ لسٹ میں اسے ڈال دیا گیا، یعنی داخل دفتر کر دیا گیا۔ پھر اس کے بعد القادر کیس کی سماعت جی جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے، پٹیشن فار ارلی ہیئرنگ، اس کی سماعت بھی ہو رہی ہے، اور یہ آج 11:30 بجے کورٹ روم نمبر 1 میں سے مقرر کیا گیا ہے، اور جسٹس سرفراز ڈوگر، جسٹس اعظم خان جو ہیں اس کی سماعت کریں گے۔ اب ان کا کیسز کا مستقبل کیا ہے؟ میں آپ کو پہلے یہ سمجھا دوں کہ یہ کر کیا رہے ہیں۔ فارمولہ بڑا آسان سا ہے، اور آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا، اس لیے کہ عدالت کس کی ہے یاد رکھیے گا، یہ ڈوگر کی عدالت ہے، اور اس کو لا کر اس شخص کو اس لیے بٹھایا گیا کہ عمران خان کے کیسز کو ڈیلے کرو، داخل دفتر کرو۔ ادھر سے یہ توشہ خانہ 2 کیس کے اندر سزا دیں گے، دوسری طرف سے اپیل لگے گی۔ اگر ادھر سے اپیل میں عمران خان کے حق میں پروسیکیوشن جو ناکام ہوگی انشاءاللہ، اس کیس کو ثابت نہیں کر سکتی، تو دوسری طرف سے عمران خان کو ایک سزا دے کر مزید آپ نے جیل میں رکھنے کی تیاری کر لی، اور پھر مزید کیس جو ہے 6 مہینے سال یہ چلے گا۔ تو یہ ان کا سر پلان ہے، اور جب تک ایک اگلا حکم جو ہے وہ نہیں آ جاتا۔ توشہ خانہ 2 کیس اور اس سے پہلے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان بشا بی بی کی سزا معطلی پر سماعت 26 جون کو ہوئی، اور نئے پروسیکیوٹر نے 4 ہفتے کا وقت مانگا تھا، اب اسے 9 ہفتے مل گئے، اور پھر اس کے بعد 26 جون کے بعد کیس نہ لگا، اور پھر جولائی کے دوسرے ہفتے میں جلد سماعت کی درخواست عمران خان کی جانب سے دائر ہوتی ہے، اور ستمبر کے دوسرے ہفتے میں صرف 2 ماہ کے بعد آج سماعت کے لیے اسے مقرر کیا گیا ہے۔ توشہ خانہ 2 کیس، جب تک یہ کیس اپنے اختتام کو نہیں پہنچتا، اڈیالہ جیل میں سزا نہیں سنائی جاتی، یہ کیسز اسی طرح جو ہے وہ چلیں گے۔ آج مطیع اللہ جان نے جی بڑی خوبصورت ایک ٹویٹ کی، اور خوبصورت اس لیے تھی کہ اس نظام کو مطیع اللہ جان نے اپنے اس ٹویٹ کے اندر ایکسپوز کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ سابق چیف جسٹس انور جمالی نے سپریم کورٹ برانچ کو لکھا کہ میں نے گھر میں سولر لگوا لیا، لہٰذا مجھے 2000 یونٹ بجلی کے پیسے دیے جائیں، ان کے گھر کا بلب بھی خراب ہو جائے تو وہ برانچ کو لکھتے ہیں، اور کئی ریٹائرڈ ججز 70 سال کی عمر میں شادی رچا لیتے ہیں تاکہ پینشن چلتی رہے۔ اب یہ کس نے 70 سال کی عمر میں شادی رچائی ہے؟ خیر ان کا ذاتی معاملہ ہے، اس پہ ضرور اپنے کمنٹس جو ہے وہ بھیجیے گا۔ محبوب آپ کو ایک بہت ہی بھیانک خبر ہے، یہ بھیانک اس لیے ہے کہ ہماری اگلی 5 نسلیں مقروض ہو گئی ہیں، اور پاکستان میں سیاستدانوں کے بچے دن بدن امیر ہو رہے ہیں، سیاستدانوں کے بچے بزنس بھی کرتے ہیں، سیاستدانوں کے بچے مفت کے جھوٹے بھی لیتے ہیں، جہاز کے اندر سیٹیں خالی ہوتی ہیں، سیاستدانوں کے بچے گولڈن سپون، اور جس طرح سے نظام میں انڈکٹ کرنے کے لیے ان سپون فیڈنگ کی جاتی ہے، تیار کیا جاتا ہے، ایک نسل ان کی اور تیار ہو گئی ہے ہمارے اوپر حکمرانی کرنے کے لیے۔ جب ان سے سوال کیا جائے تو یہ لوگوں کو برا بھلا کہتے ہیں، اور آج جو بلاول زرداری نے کیا آپ کے سامنے ہے، یہ وہ شخص ہے جو ملک کا وزیر اعظم بننے کا خواب دیکھ رہا ہے۔ تو یہاں پر فسطائیت نہیں تو سر اور کیا ہے؟ سندھ میں صحافیوں کا کیا حال ہے، کس طرح ان کو مار دیا جاتا ہے یا ان کی نقل اتاری جاتی ہے، یہ ہے بلاول زرداری پاکستان کی عوام کے لیے۔ یہ جو بھیانک خبر ہے، افسوسناک خبر پاکستان کی عوام کے لیے، ہمارے بچے
اور ان کے بچے اور آنے والی جو اگلی 4-5 نسلیں ہیں یہ قرضہ دیں گی۔ خبر کے مطابق 94 کھرب سے زیادہ پاکستان کا سر قرضہ بڑھ گیا ہے۔ اب اس کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹ ہے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ آپ کے جی ڈی پی کے 50%، یہ ایک سلیب ہے جی، یہ کیپ ہے، اس سے زیادہ آپ کا قرضہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ہمارا 80% قرضہ بڑھ گیا ہے، 95 کھرب سے بڑھ کر۔ یہ جو اسٹیٹ بینک نے اعداد و شمار جاری کیے ہیں اور حکومت کیا کر رہی ہے سر، روزانہ کی بنیاد پر روزانہ 25 ارب قرضہ آپ یومیہ لے رہے ہیں۔ 25 ارب قرضہ یہ جو شہباز سرکار ہے نا یہ اٹھا رہی ہے، یہ کس نے دینا ہے، یہ کہاں سے آئے گا سر؟ لوگ پھر کشتیوں میں مریں گے نا، وہ اپنی جان بچا رہے ہیں، ان کے پاس کشتیاں نہیں ہیں کہ لوگوں کو بچا سکیں، ان کے پاس آپ کا ہیومن ریسورس نہیں ہے کہ لوگوں کو بچا سکے۔ یہ کیا کر رہے ہیں، لوگ عوام مر رہی ہے، یہ تماشا دیکھتے ہیں۔ اور یہ ایک افسوسناک خبر آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، جلال پور پی والا میں خان بیلا روڈ پر سیلاب متاثرین کو محفوظ مقام پر یہ منتقل کر رہے تھے اور کشتی جی الٹ گئی ہے اور سب کو بحفاظت باہر نکالا گیا۔ 20 سے زائد مسافر اس میں سوار تھے اور ایک چھوٹی سی بچی کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ سر یہ ویڈیو دیکھیں، یہ ہمارے حکمران ہیں جو جہازوں میں بیٹھ کر اپنے خاندان کو جاپان کی سیر کروا رہے ہیں اور ان ظالموں کے پاس اتنی کشتیاں نہیں ہیں کہ لوگوں کو بچایا جا سکے۔ مجھے تو حیرانگی اس بات پہ ہوتی ہے کہ پاکستان کی عوام کس بات کا انتظار کر رہی ہے۔ شاید ہمارے اوپر کوئی بغاوت کا مقدمہ درج کر دیا جائے، چونکہ ہم لوگوں سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ تمہارے بچے تمہارے ہاتھوں میں تھے جب پانی کی بے رحم موجوں کے انہیں حوالے کر دیا گیا اور تماشا لوگ دیکھ رہے تھے۔ کشتیاں نہیں ہیں جی، کیا ہے جی کہ کشتیاں نہیں ہیں؟ لوگ جو ہیں 20-20 ہزار 30-30 ہزار کی دیہڑی لگا رہے ہیں۔ اللہ غرق کرے ایسے حکمرانوں کو اور ایسے لوگوں کو جنہوں نے لوگوں کی مجبوریوں کو کاروبار بنا لیا، اور کچھ لوگوں نے سیاست کی دکان کھولی ہے جہاں پہ آواز لگتی ہے کہ آج مریم نواز جو ہے پاکستان کی عوام کو اس انداز میں بیوقوف بنائیں گی۔ یہ دیکھیں اس ویڈیو کو، لوگ چیخ رہے تھے اور کوئی بچانے والا نہیں وہاں پہ موجود تھا۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے، اللہ کا جی بڑا شکر ہے کہ لوگ بچ گئے۔ اپنی مدد آپ کے تحت کچھ ریسکیو ورکرز بھی وہاں پہ موجود ہیں۔ کشتیوں میں ضرورت سے زیادہ لوگوں کو بٹھانے کی کیا منطق تھی؟ آپ دیکھیں کہ آس پاس آپ کو کشتیاں نظر آ رہی ہیں، ایک کشتی کے اندر اس کا سائز دیکھیں، 20 لوگوں کو جب آپ بٹھائیں گے اور ذرا سا آپ بیلنس آپ کا خراب ہوا پھر یہی منظر دیکھنے کو ملتا ہے۔ ہم نے سر ایسے مناظر سیریا میں لوگ اپنی جانیں بچا کر اپنے آپ کو جب پانی کی بے رحم موجوں کے حوالے کرتے ہیں نا، تو ہم نے یہ مناظر وہاں پر دیکھے، لیکن بدقسمتی سے آج ہمیں یہ اپنے ملک میں مناظر دیکھنے کو مل رہے ہیں۔ یہ کوئی خانہ بدوش نہیں ہے، یہ پاکستانی ہیں جن کا اس سیلاب کے اندر سب کچھ بہہ گیا اور ریاست انہیں نہ روٹی دے رہی ہے، نہ ان کو بچا سکتی ہے، نہ زندگی کی کوئی امید ہے، اور لوگ وہاں کھڑے ہو کر تماشا دیکھ، وہ بھی بیچارے کیا کریں، کچھ نہیں ہے ان کے پاس، نہ آپ کے پاس لائف جیکٹس ہیں کہ آپ ان لوگوں کو پہنا کر پانی میں اتارتے، اور لوگ جو ہیں جی وہاں پہ کھڑے ہو کے ویڈیوز بنا رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے حالات کے اوپر سر۔ اور قیامت اور کیا ہوتی ہے؟ قیامت یہی ہوتی ہے، یہی قیامت ہے، یہی قیامت ہے جو لوگوں کے آج حالات ہم دیکھ رہے ہیں۔ کوئی بھوک سے مر رہا ہے۔ اب دیکھیں اس ویڈیو میں ایک بندے نے ایک چھوٹی سی بچی کو اٹھایا ہوا ہے۔ ارے ظالمو، تمہارا بیڑا غرق ہو اور تمہارے اوپر اللہ کا قہر نازل ہو کہ تم ان لوگوں کو بچا نہیں سکے۔ آپ یقین کریں میرے دل سے بددعائیں نکل رہی ہیں ان لوگوں کے لیے۔ ہم اپنے بچوں کو اپنی آنکھوں کے سامنے مرتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، یہ ہمارے بچے ہیں نا، کون ہیں یہ؟ لیکن یہاں پر بوٹی روٹی، یہ سرکار جو ہے نا، وہ بھٹو زندہ، وہ مر نہیں رہا بھٹو، اور یہ روٹی بوٹی کی سرکار جو ہے وہ ہمیں چمٹ گئی ہے، اور پاکستان کی عوام آپ دیکھیں وہ کشتی ڈس بیلنس ہوئی۔ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں ان حکمرانوں کو اور ان کے کرتوتوں کو کیسے آپ کے سامنے رکھوں۔ یہ سنیں ایک بچہ روتا ہوا کیا کہہ رہا ہے، یہ سنیں ذرا۔ خدا کے لیے میری مما بہت بیمار ہے، مجھے راشن چاہیے، میرے پاس کیا نام ہے؟ بیٹا کیا نام ہے؟ غلام صادق۔ اچھا غلام صادق، سنو نا بیٹا، سنو جی میرے ماں کا ہے نا جی، میرے پہ اعتبار کرو جی، آپ کو میں راشن بھی دیتی ہوں، آپ کو بھی دیتی ہوں، آپ کو کھانا بھی دیتے ہیں، آپ کو پیسے۔ لعنت ہے اس سرکار کے اوپر کہ وہ ایسے ہاتھ جوڑ کے نا کہہ رہا تھا کہ تم نے مجھے ماں کہا ہے۔ ماؤں کے سامنے کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، انہیں پتا ہوتا ہے کہ اولاد کو کیا چاہیے۔ یہ سرکار اور اس سرکار کو لانے والے آج جو ان بچوں کے ساتھ ہو رہے ہیں، وہ کیا کہہ رہا تھا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میرے پاس اپنی ماں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ راشن کیا ہے اس میں؟ تمہیں نہیں پتا کہ راشن کیا تم لوگ بانٹ رہے ہو؟ تمہیں یہی نہیں پتا؟
तो अपनी ताकत के नशे में इतना आगे निकल गए, तुम्हें यही नहीं मालूम कि जो थैले दिए जा रहे हैं, इन थैलों में है क्या? खुदा के लिए बाज आ जाओ, अभी भी लौट जाओ और ये सरकार इनके असली हकदारों के हवाले कर दो, और वो पाकिस्तान की अवाम है। पाकिस्तान की अवाम जिसका फैसला करे, हुकूमत सिर्फ उसकी होगी, और बहुत जल्दी इन लोगों की हुकूमत दोस्तों ख़त्म होने वाली है। मैं आपको ना कुछ ऐसी वीडियोस भी दिखाऊंगा। ये वीडियोस जो हैं ये नेपाल की हैं, जहां पर हुक्मरानों ने मुल्क को लूटा और अपने ख़ानदानों को वो भरते रहे, महंगे डिज़ाइनर बैग्स और कपड़े पहनावे, क्या क्या कुछ, यही हम आजकल पाकिस्तान में देख रहे हैं ना। तो सर इनकलाब कब आएगा, ये सवाल है मेरा आप तमाम दोस्तों से। ये देखिए वीडियो, जिसमें लोगों को, ये वो पुलिस वाले थे जिन्होंने नेपाली जो जनरेशन जेड जो एहतजाज कर रहे थे उनको पकड़ा, मारा। अब इनको ना कपड़े उतरवा कर इनको मार्च करवाया जा रहा है, और जहां से वो गुजर रहे हैं इनका हाल आप देख लें। तो पाकिस्तान में सर ये मनाजिर देखने पर पाबंदी है, और कोई देख रहा हो ना तो उसके खिलाफ भी शायद कोई मुकदमा दर्ज कर लिया जाए। पानी में हमारे बच्चे बह रहे हैं, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर बह गया। जिस सड़क का आपने इफ्तिताह किया था वो सड़क बह गई, लेकिन भुट्टो पानी में डूब नहीं रहा, भुट्टो आज भी जिंदा है। और ये देखें जी, ये एक मेरा ख्याल है कि 10,000 से प्लस केवी वायर है, और खुदा ना खास्ता अगर ये गिर गई, और जिस तरह ये मट्टी के टीले पर इसे इन्होंने जिस तरह से वो उसने आसरा किया हुआ है, अगर ये खुदा ना खास्ता पानी में गिरे तो कितनी तबाही जो है वो आएगी। लेकिन भुट्टो जी आज भी जिंदा है, और ये पाकिस्तान में आए। एक और वीडियो, वहाँ पे जी एक डीएसपी गालबन साहब खड़े थे, और वही कह रहे हैं कि शिनाख्ती कार्ड दिखाओ। यार ये इंडिया से लोग आए हुए हैं, जो लोग तुम्हारे करतूतों को जो बयान करते हैं उन्हें तो तुम गद्दारे वतन का तमगा देते रहे, लेकिन जो पानी में फंसे हुए हैं वो कहां के गद्दार? कहा जा रहा है जी कि इनका शिनाख्ती कार्ड चेक करें तो फिर हम इनको बचाएंगे। ये हमारी हुकूमत जो है वो इस वक्त दोस्तों रिकॉर्ड जो है वो कायम कर रही है। मैं आपको ना एक वीडियो और भी दिखाता हूं, जब हुक्मरान भागेंगे और वो वक्त बहुत करीब है। ये इस वीडियो से इबरत हासिल करें। एक सिक्योरिटी गार्ड, पुलिस वाली गालबन ये खातून है, भागने की तस्वीर नेपाल की, और एक हेलीकॉप्टर में खानदान के और मुल्क के कीमती असासे को बचा कर ले जाया जा रहा है फौज की निगरानी में। ये देख लें आपके सामने, भागने की तस्वीर वायरल हुई है नेपाल से, और वहां पे क्या सिचुएशन थी, लोग किस तरह से भागे। एक और वीडियो, ये वो दौलत थी जो नेपाल की आवाम पर खर्च नहीं हुई, ये वो दौलत थी जो छुपाकर अपनी तिजोरियों में भरी गई। आवाम ने इन घरों में घुसकर इस दौलत को लोगों में तकसीम किया और हवा में उड़ाया कि हमें ऐसी दौलत नहीं चाहिए, हमें मुस्तकबिल चाहिए, हमारे बच्चों को नौकरी चाहिए। और जब इनकलाब आता है ना तो फिर इसी तरह के मनाजिर देखने को मिलते हैं। लोगों ने पूरे निज़ाम को और वहाँ की हुकूमत को और सरकार को अपने कंट्रोल में ले लिया है। तो हमारे हुक्मरान इससे इबरत पकड़ें, और अभी भी वक्त है लोगों के हकूक़ की बात की जाए। लोगों को हमें क्या मिल रहा है, हमें योमिया 25 जो अरब है ये कर्जा हम योमिया अपने बच्चों के ऊपर डाल रहे हैं, और ये हम अपने बच्चों को दे रहे हैं। एक और वीडियो मैं आपको दिखा दूंगा, और फिर कुछ बात हम करेंगे नेतन्याहू की, जिसे आज उसामा बिन लादेन की जो है वो बहुत ज़्यादा याद आई। करप्शन की फाइलों पर जी नौजवानों ने कब्जा कर लिया है, और उन्हें डर ये था कि ये करप्शन की फाइलें कहीं जला नहीं दी जाएँ, क्योंकि वहाँ पे एक अनरेस्ट सिचुएशन है, और एन मुमकिन था कि फाइलें गायब हो जाती। तो अब उन लोगों को जिनको पकड़ा गया, जिनको भगा कर इन लोगों ने थका कर मारा है और इनकी ज़बरदस्त किस्म की दुर्गत बनाई, अब ये केसेस इन लोगों के खिलाफ चलेंगे, और नेपाल के अंदर एक अबूरी सेटअप की जो है वो बात की जा रही है। मैं व्यूअर्स आपको जाते जाते ये खबर भी दे दूं, आज नेतन्याहू ने जो कुछ कतर में किया, अमेरिका को ये बात मालूम थी। अमेरिका के बड़े बड़े अखबारात और मीडिया हाउसेस ये दावा कर रहे हैं कि नेतन्याहू से सवाल पूछा गया ट्रंप की तरफ से कि क्या जो आपका टारगेट था वो प्रिसाइज था। अब सवाल ये है कि अमेरिका को खुद मालूम है कि नेतन्याहू ये क्या करने जा रहा था, ये भी दावा किया गया। और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने पाकिस्तान में जो टारगेटेड ऑपरेशन किया गया अमेरिका की तरफ से उसामा बिन लादेन के हवाले से, इसका हवाला दिया है अपने एक वीडियो बयान में। नेतन्याहू ये कहता है कि कल 11 सितंबर यानी आज वो दिन जब अमेरिका पर इसकी तारीख का बदतरीन दहशतगर्द हमला हुआ, हमें भी अपना 11 सितंबर याद है, और वो 7 अक्टूबर का दिन है जब दहशतगर्दों ने यहूदी अवाम पर होलोकास्ट के बाद बदतरीन जुल्म ढाया। अमेरिका ने 11 सितंबर के बाद दहशतगर्दों को ढूंढ निकालने और उन्हें अंजाम तक पहुंचाने का अहद किया, चाहे वो कहीं भी हो, और सलामती कौंसिल में ये करारदाद मंजूर करवाई कि कोई हुकूमत दहशतगर्दों को पनाह नहीं देगी।
یہ ان کی گفتگو تھی، لیکن میں آپ کو نا ایک سملیرٹیز کچھ آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ جو بھارت نے جس حملے کو جو ان کے اپنے لوگوں نے کیا، یا وہ لوگ جو ابھی بھی بھارت کے اندر موجود ہیں، ایک فالس فلیگ آپریشن ہوتا ہے اور وہ اسے بنیاد بنا کر پاکستان میں مرید کے اور بھاولپور اور پھر اس کے ساتھ ساتھ دیگر شہروں پر وہ حملہ کرتے ہیں، اور انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے دہشت گردوں کو، ان کے جو ماسٹر مائنڈ تھے ان کو ٹارگٹ کیا۔ اس سے پہلے اگر آپ چلے جائیں تو اسامہ بن لادن کو بھی اسی طرح ٹارگٹ کر کے پاکستان میں ایبٹ آباد سے نکالا جاتا ہے۔ وہ امریکی ایک آپریشن تھا جسے پاکستان کی حکومت نے بڑا ویلکم کیا، حالانکہ حالات کچھ اور تھے، اس پر کبھی ہم لہرا سے بات کریں گے۔ آج بھی یہ جو سملیرٹیز ہیں، جو پیٹرن ہے اٹیک کا، یعنی اس کا ایک ماسٹر مائنڈ سر ایک ہی ہے۔ یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے اسامہ بن لادن سے، پھر پاکستان میں ماسٹر مائنڈ ایک ہی ہے، اور پھر نیتن یاہو اسرائیل نے بھی اسی پیٹرن کو فالو کرتے ہوئے آج حماس کے اوپر انہوں نے قطر میں حملہ کیا۔ تو یہ سملیرٹیز ایک ہیں اور ذہن کسی ایک ہی اسٹیبلشمنٹ کا ہے ان تمام حملوں کے پیچھے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔